अस्सलाम वालेकुम। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट में कारोबारी इदारों की समाजी जिम्मेदारियां हम पढ़ रहे, उसमें आज हम हुकूमत के ताल्लुक से व्यापारी पर कौन सी जिम्मेदारियां आयद होती वो पढ़ने जा रहे हैं। ज़ाहिर बात है कि पहली जिम्मेदारी क्या है, टैक्सेस की बर वक्त अदायगी। हुकूमत ने आप पर जो भी टैक्स लगे, जैसे इनकम टैक्स हो या जीएसटी हो, पहले ज़माने में एक वैट बोल के था, सेल्स टैक्स था, ये पहले ज़माने में था। तो अलगर्ज जो भी हुकूमत टैक्स लगाती है, व्यापारी ने उसको ईमानदारी से देना चाहिए। हमारे मुल्क में कंप्लेंट है कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उसकी तो सैलरी गवर्नमेंट के पास से आती, वो गवर्नमेंट को अपनी सैलरी छुपाने से रहा, लेकिन जो व्यापारी तबका है ये अपनी इनकम न सिर्फ छुपाता है बल्कि कुछ का कुछ छुपाता, बल्कि ये भी हकीकत है कि 80 to 90% वो अपनी इनकम को छुपाता। अब ज़ाहिर बात है कि अगर हुकूमत को आप बराबर टैक्स नहीं देंगे तो हुकूमत के ख़जाने में, ट्रेजरी में पैसा कहाँ से आएगा, और जब पैसा नहीं आएगा तो क्या हुकूमत वेलफेयर के काम कर सकती, क्या दवाखाने बना के दे सकती, रोड्स बना सकती, या डेवलपमेंट के काम कर सकती? नहीं कर सकती। एक तरफ हमारा व्यापारी हुकूमत को टैक्स बराबर नहीं देता और दूसरी तरफ हम जो उम्मीद रखते हैं कि हुकूमत के पास पैसा ज़्यादा होना चाहिए, हम जब कभी भी रोड की उम्मीद रखें, रोड बन जाना चाहिए, स्कूल बनना चाहिए, हॉस्पिटल बनना चाहिए। ये कोविड के अंदर अगर मान लीजिए कि हॉस्पिटल में सहूलतें नहीं तो सहूलतें बढ़ना चाहिए, सब सही है, लेकिन ये भी तो सोचने की बात है कि ये तमाम सहूलतें बिना पैसों के तो नहीं हो सकता, और ये पैसा किस शक्ल में आना चाहिए? टैक्स की शक्ल में। तो हमारे व्यापारी पर हुकूमत के ताल्लुक से पहली जिम्मेदारी ये आयद होती कि टैक्सेस की बर वक्त अदायगी। इन शॉर्ट, टैक्सेस की चोरी नहीं करना चाहिए। एक पॉइंट। नंबर नेक्स्ट, क़वाइद व ज़वाबित या क़ानून पर अमल। हुकूमत जो रूल्स बनाती, जो रेगुलेशन बनाती, या जो नए नए कवानीन लेकर आती, व्यापारी ने वो क़ानून को तोड़ना नहीं चाहिए बल्कि क़ानून पर अमल करना चाहिए। जैसे जीएसटी कानून आ गया, उस पर अमल करना चाहिए। हुकूमत और भी अगर कोई कानून लाती है, पहले कानून था और अभी भी है वो फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, इसको फेरा बोलते थे, ये कानून जब आया तो इस पर अमल करना चाहिए। बाद जमहूरियतों में ये देखा जाता कि व्यापारी अपने फ़ायदे के लिए हुकूमत के क़वानीन को तोड़ने की कोशिश करता, ऐसा नहीं, बल्कि जो भी क़वाइद है, जो भी ज़वाबित है, जो भी लॉज है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, उस पर क्या करना चाहिए? व्यापारी ने अमल करना चाहिए। एक अच्छे शहरी या एक अच्छे व्यापारी होने के नाते उस पर यह जिम्मेदारी आयद होती। नेक्स्ट, ज़र मुबादले का हुसूल। ज़र मुबादला याद रखो, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज। जैसे मिसाल के तौर पर अमेरिका, अमेरिका का सिक्का क्या है? अमेरिका का सिक्का है डॉलर। इंग्लैंड, इंग्लैंड का सिक्का क्या है? पाउंड। जापान, जापान का जो सिक्का है वो येन है। ये तरक्की याफ्ता ममालिक के सिक्के हैं। हमारे मुल्क को डॉलर की भी ज़रूरत पड़ती, पाउंड की भी ज़रूरत पड़ती, रियाल की भी ज़रूरत पड़ती। व्यापारी ने फॉरेन के तरक्की याफ्ता ममालिक को माल बेचना चाहिए और वहाँ का सिक्का लाके हमारे मुल्क की हुकूमत को देना चाहिए। तो हमारे मुल्क की हुकूमत वो सिक्के की मदद से फॉरेन की टेक्नोलॉजी को ख़रीद सकती। तो यहाँ पर यही बतलाया जा रहा, फॉरेन एक्सचेंज, ये ज़र मुबादले को कमा कर देना चाहिए अच्छे व्यापारी ने, डॉलर की शक्ल में, पाउंड की शक्ल में, रियाल की शक्ल में। जो तरक्की याफ्ता ममालिक की करेंसी है वो हमारे मुल्क में आना चाहिए। ओके, इसको हम बोलते हैं ज़र मुबादले का हुसूल। नेक्स्ट, माशी तरक्की। देखिए, किसी मुल्क में जितनी इंडस्ट्री तरक्की करेगी, जितना ट्रेड तरक्की कर रहा, उतना वो मुल्क तरक्की करेगा। ऐसा मुमकिन है क्या कि एक मुल्क के अंदर व्यापारी तो तरक्की कर रहा मगर हुकूमत तरक्की नहीं कर रही? ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। इंडस्ट्रीज तो बहुत फैल रही लेकिन हुकूमत तरक्की नहीं कर रही, ऐसा कभी नहीं होगा। तो हर व्यापारी ने, हर कारखानेदार ने, हर इंडस्ट्रियलिस्ट ने माशी तरक्की के लिए कमर तोड़ कोशिश करना चाहिए। और जब हर आदमी माशी तरक्की में अपना रोल अंजाम देगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा? मुल्क भी तरक्की करेगा। इसको आप ऐसी मिसाल लीजिए, एक आदमी है, उसको 3 बेटे हैं, वो तीनों बेटे पूरी कोशिश करते हैं कि अच्छे से अच्छा कमाएं। तो क्या वो आदमी के माशाल्लाह नहीं सुधरेंगे? उस फैमिली के माशाल्लाह नहीं सुधरेंगे? बिल्कुल सुधरेंगे। क्यों? तीनों बेटों को हमेशा पैसा कमाने की फिक्र है, मेहनत करने का मिजाज है। तो तीनों बेटों की तरक्की की वजह से
وہ آدمی یا وہ خاندان کی ترقی کرنا بالکل ضروری ہے، ہونا ہی ہونا ہے۔ ویسی ہمارے ملک کا ہر بیوپاری اگر معاشی ترقی کرے گا تو یہ سوال کا جواب آپ خود دے سکتے، کیا وہ ملک کبھی پچھڑ سکتا؟ نہیں، وہ ملک ترقی کرنا ہی کرنا۔ جاپان آج سے 900 سال پہلے ترقی کی دوڑ میں جاپان کا کوئی شمار نہیں تھا، لیکن آپ جانتے کہ آج سے تقریباً 70-75 سال پہلے جاپان نے ترقی کے میدان میں قدم رکھا۔ ہر آدمی وہاں کا ٹیکنالوجی کے اندر، الیکٹرانک کے اندر اتنی محنت کرتا، اس کی وجہ سے کیا ہوا؟ جاپان نے ترقی کرا۔ جرمنی کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا۔ تو ہمارے ملک کے اندر بھی کاروباری اداروں کو چاہیے کہ وہ معاشی ترقی کرے، جس سے حکومت کو بھی فائدہ ہوگا۔ چلیے صاحب، نیکسٹ، حکومت کو مشورے اور تجاویز۔ جب کبھی بھی حکومت انڈسٹریز کی پالیسی بناتی ہے یا بجٹ تیار کرتی، تو آپ دیکھ لیجئے یہ فروری کے مہینے میں جو بجٹ بنتا تو حکومت کیا کرتی؟ ملک کے بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ کو بلا کے ان سے مشورے لیتی کہ صاحب ہم بجٹ بنانے جا رہے ہیں، آپ کیا کیا مشورہ ہے؟ تو یہ جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، ریلائنس، ٹاٹا، یہ تمام لوگ کیا کرتے؟ حکومت کو مشورے دیتے، اور یہ مشورے اس ٹائپ کے دیتے کہ خالی اپنا فائدہ نہیں دیکھتے بلکہ حکومت کا فائدہ، غریب عوام کا کیا فائدہ ہوگا۔ یہ مشورے حکومت بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ کے پاس سے منگاتی ہے، اور یہ ان کی ڈیوٹی ہے کہ حکومت کو مشورے دے۔ یہ ان کی سماجی ذمہ داری ہے کہ جب کبھی بھی حکومت ان کو بلائے بجٹ کے تعلق سے یا انڈسٹریز کے پالیسی کے تعلق سے، ان کو چاہیے کہ ایمانداری کے ساتھ حکومت کو مشورے اور تجاویز دے تاکہ پورے ملک کا فائدہ ہو۔ نیکسٹ، حکومت کے ساتھ جانبداری سے پرہیز۔ بعض جمہوریتوں میں ایسا ہوتا کہ بعض انڈسٹریلسٹ حکومت کو سپورٹ کرتے اور حکومت ان کا سپورٹ کرتی۔ یہ بہت غلط بات ہے۔ بھئی حکومت آج ایک پارٹی کی کل دوسرے کی آئے گی۔ انڈسٹریلسٹ کو یہ اچھا نہیں لگتا کہ وہ مخصوص پارٹی کو یا مخصوص حکومت کو سپورٹ کرے، بلکہ وہ عوام کو سپورٹ کرنے کی پالیسی پر عمل کرنا چاہیے مشورے دیتے وقت۔ اس لیے کسی بھی بیوپاری کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ جانبداری یا فیور کا کام کرے کسی پارٹی کے ساتھ یا کسی حکومت کے ساتھ، کہ تو پارٹی آنا جانا ہے، حکومت آنا جانا ہے۔ آج امریکہ کے اندر چند مہینوں کے بعد الیکشن ہے، آج وہاں پر ریپبلکن پارٹی کی حکومت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگلے الیکشن کے بعد وہاں پر جان بائیڈن کی شکل میں ڈیموکریٹک پارٹی آ جائے۔ تو کیا امریکہ کے عوام نے ریپبلکن پارٹی کا سپورٹ کرنا چاہیے، فیور کرنا چاہیے؟ نہیں صاحب، بلکہ عوام کا سپورٹ کرنا چاہیے۔ پارٹی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، عوام کی اہمیت، غریبوں کی کیسی بھلائی ہو، غریبی کو کیسا دور کیا جا سکتا، بے روزگاری کو کیسا دور کیا جا سکتا، اس کے لیے کسی بھی قسم کا فیور کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اور 7 پوائنٹ ہے، حکومت کو مالی امداد۔ کئی دفعہ حکومت کے سامنے بحران کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، جیسے مثال کے طور پر آج دنیا کے بیشتر ممالک میں کووڈ-19 کی وجہ سے شدید بحران کا مسئلہ ہے۔ تو اس ملک کے جو بڑے بڑے کارخانے دار ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں، انتہائی مالدار لوگ ہیں، انہوں نے حکومت کو اپنے پاس سے پیسہ دینا چاہیے کہ سب آپ صحت کے اوپر پیسہ خرچ کیجیے، تعلیم پر خرچ کیجیے، یا پھر اور بھی کوئی سیلاب کی سچویشن اس پہ پیسہ خرچ کیجیے، آپ ڈیم بنائیے۔ تو بیوپاری جو پیسہ کماتا ہے وہ صرف اپنی جیبیں یا اپنی تجوری بھرنے کے لیے نہیں جب کماتا، بلکہ جب کبھی بھی حکومت یہ کہتی ہے کہ صاحب ہمارے ساتھ آپ مالی تعاون کیجیے، تو ایک اچھا بیوپاری نہ صرف تعاون کرتا ہے بلکہ کھلے دل کے ساتھ کرتا ہے۔ کیا کے لیے؟ میں نے بولا کہ تعلیم کے لیے پیسے دے گا، وہ صحت کے لیے پیسے دے گا، یا کوئی طوفان آیا، سونامی آیا، سیلاب آیا، اس میں حکومت کے جو پیسوں کی ضرورت پڑتی، تو ایک اچھے بیوپاری نے وسیع القلبی کے ساتھ حکومت کو مالی امداد دینا چاہیے۔